बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम आपको सबसे पहले बताएंगे कि भारत क्या दावा कर रहा है कि पाकिस्तान से मज़ीद कितने मुजाहिदीन इंटर हुए हैं और उन्होंने भारतीय फ़ौज का क्या हाल करके रख दिया है, इसलिए उन्हें 5000 मज़ीद फ़ौजें भेजनी पड़ी उन 9 लाख फ़ौजों को बचाने के लिए जो पहले से कश्मीर में मौजूद हैं। इस खबर की पूरी डिटेल आपको देंगे। फिर आपको बताएंगे कि भारत अब पूरी दुनिया में एक्सपोज हो रहा है, वो अब मजीद नहीं छुपा सकता कि चीन ने उसके कितने इलाके कब्जा कर लिए हैं, क्योंकि अब बातें अमेरिका से आ रही हैं। तो अब ये नहीं कह सकते कि चीन झूठ बोल रहा है, पाकिस्तान झूठ बोल रहा है। अब दुनिया के सामने सब कुछ साफ हो गया है। उसके बाद अमेरिका और भारत के ताल्लुकात कैसे ख़राब हो रहे हैं ये भी आपको बताएंगे, और भारत ने पहली बार LAC पर कोई सही एक्शन लिया है उसके बारे में भी आपको बताएंगे। और सबसे आखिर में आपको बताएंगे कि नेपाल जो एक छोटा सा कमज़ोर सा गरीब सा मुल्क है, उसने भारत के साथ आज क्या किया है। भारत से उसके 3 इलाके छीन लिए हैं। डिटेल्स आपको बताते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। कल हमने आपको एक खबर दी थी कि भारत ने कश्मीर में 9 लाख फौजियों को बचाने के लिए पहले तो 75 इजाफी कंपनियों को भेजा, और अब इन सब को बचाने के लिए 5000 मजीद फौजें भेज दी हैं। और बचाना किससे है? PAFF से। PAFF मुजाहिदीन का एक ग्रुप है जिसमें मिलिटेंट्स की तादाद 10 है। उन 10 लोगों से, या चले तस्वर कर लें 100 लोग हैं, उनसे अपनी 9 लाख फौज को बचाने के लिए इन्होंने कल मजीद 5000 फौजें कश्मीर में तैनात कर दी। और क्योंकि उन पर कोई असर नहीं हो रहा। जनरल नरवाने ने 2 दौरे किए, बिपिन रावत ने दौरा किया, अजीत डोवल ने दौरा किया, अमित शाह वहां पर 3 दिन रहे, मोदी ने खुद दौरा किया, लेकिन उनके हमले और तेज होते जा रहे हैं। उन्होंने इनकी वर्दियां उतरवाई, इनसे असलहे छीने, इनको दरख्तों पर लटकाया, रोजाना इनके फौजियों की लाशें गिर रही हैं। और भारत से पहली बार खबर आई कि कल इन्होंने 3 मुजाहिदीन को शहीद किया, और वो भी उस PAFF ग्रुप के नहीं थे। तो भारत का पूरी दुनिया में मजाक बन रहा है कि 9 लाख फौजें क्या कम है कि आपने 5000 मजीद फौजें भिजवाई हैं। तो ये अब क्या कह रहे हैं? ये कह रहे हैं कि वो हमने इसलिए भिजवाई हैं क्योंकि पाकिस्तान से 38 मुजाहिदीन मजीद इंटर हो गए हैं भारत में। कल इन्होंने कहा कि चीन पाकिस्तान की बॉर्डर पर आया हुआ है और वो मुजाहिदीन को तैयार करके भारत की तरफ भेजता है, कील वाले रास्ते से, नीलम वाले रास्ते से। और आज ये कह रहे हैं कि 38 मुजाहिदीन पाकिस्तान से आए हैं और इनमें 27 का ताल्लुक जैश मोहम्मद से है, 11 का ताल्लुक लश्कर तैयबा से है। आप मानते हैं भारत की सिक्योरिटी फोर्सेस को कैसे एग्जैक्ट फिगर्स बता रही हैं कि कौन कौन आया है, कहां कहां से आया है। लेकिन जब वो आ रहे थे तो इनकी 9 लाख फौज सोई हुई थी। हमारे बॉर्डर पर 9 लाख फौज नहीं है, लेकिन यहां से ये एक बंदा इंटर नहीं कर सकते। इनके जासूसों को ईरान से आना पड़ता था, अफगानिस्तान से आना पड़ता था। अच्छा, फिर ये कह रहे हैं इनको ये भी पता है कि वो मुजाहिदीन है कहां पर। ये कह रहे हैं कि 4 श्रीनगर में हैं, 3 कुलगाम में हैं, पुलवामा में 10 हैं, बारामूला में 10 हैं और 11 मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में हैं। इनको ये पता है कि वो पाकिस्तान से आए, उनकी तादाद कितनी है और कितने लोग कहां कहां पर मौजूद हैं, लेकिन गिरफ्तार नहीं कर सके, ना ही उन्हें आने से रोक सके। तो इससे साफ पता चलता है कि भारत के पास झूठ के अलावा और कुछ भी नहीं है। अब आते हैं आज के दूसरे मौजू पर। अमेरिका की बड़ी ख्वाहिश थी कि भारत को खिते का SHO बना दिया जाए, और उसने अपनी तरफ से तैनात भी किया हुआ था ताकि भारत चीन के ताइवान वाले मामले पर, साउथ चाइना सी पर नजर रख सके, चीन को कंट्रोल कर सके। और इसमें अमेरिका का इतना कसूर नहीं, क्योंकि हमने कुछ देर पहले भी आपको बताया कि भारत के पास झूठ के अलावा कुछ भी नहीं है। ये तो इमरान खान की हुकूमत ना आती तो भारत को एक्सपोज ही किसने करना था। इमरान खान ने बोलना शुरू किया, दुनिया ने रिसर्च शुरू की, फिर 27 फरवरी वाला वाकया, फिर चीन ने जो इनका हाल किया, फिर कश्मीर में जो 10 मुजाहिदीन इनका हाल कर रहे हैं, तो ये चीजें दुनिया से छुपी नहीं रहती। फिर 27 फरवरी को भी भारत ने कहा कि हमने पाकिस्तान का F-16 गिरा दिया है। F-16 गिरेगा तो पाकिस्तान से पहले अमेरिका को पता चलेगा। और इस सब के बाद भी अमेरिका कोशिश करता रहा, लेकिन ये हालिया तस्वीर जो आई हैं चीन की तरफ से, पहले तो पेंटागन ने रिपोर्ट दी कि ये भारत के इलाकों में गांव बस आ चुके हैं और भारत ने हमें बताया भी नहीं, भारत कुछ भी नहीं कर रहा। और फिर चीन ने जो हालिया तस्वीर शाया की कि इन्होंने भारतीय फौजियों के कान पकड़वाए हुए हैं, भारतीय फौजी जमीन पर लेटकर इनसे माफिया मांग रहे हैं। अमेरिका ने देखा कि नहीं,
ان سے ہم وہ کام لے ہی نہیں سکتے۔ یہ حالت تو دنیا کی تھکی سے تھکی ترین فوج کی نہیں ہوگی۔ دنیا کا کوئی ملک ایسا نہیں ہوگا جو کان پکڑ کے معافیا مانگے، وہ کہے گا کہ مجھے مار دو۔ تو اب بھارت نے دیکھا کہ پاکستان کو تو ہم جھوٹا کہتے رہے، اور پاکستان کی طرف سے ایک عمران خان کی آواز گونجتی ہے، ہمارے پاس تو اربوں ڈالرز کی پروپیگنڈا مشینری ہے۔ لیکن یہ جو چین ویڈیوز ریلیز کر دیتا ہے، کتنی بار اسے مذاکرات میں کہا ہے کہ ٹھیک ہے کچھ علاقے آپ رکھ لیں لیکن ہمیں ایکسپوز نہ کیا کریں، اور پھر چین کو بھی چھوڑیں۔ اب تو امریکہ نے رپورٹ پیش کر دی ہے، پینٹاگون نے، یو ایس ڈیفنس ڈپارٹمنٹ نے سب کچھ بتا دیا ہے، پھر ہمارا دوسرا کوارڈ کا اتحادی جاپان، اس نے بھی رپورٹ دے دی ہے۔ اب ہم کیا کریں؟ تو کل ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ بھارت نے پہلی بار ایکشن لیا ہے کہ ہم چین کا یہ قبضہ قبول نہیں کرتے، ہم چین کی اللیگل آکوپیشن کو ایکسپٹ نہیں کرتے۔ چین تو ڈر گیا کہ اب کیا ہوگا، بھارت تو ایکسپٹ ہی نہیں کر رہا۔ اینی ویز اب ان کو ٹینشن لگ گئی ہے، ان کو علاقوں کے جانے کا اتنا خوف نہیں ہے، ان کو سب سے بڑا خوف یہ ہے کہ انہوں نے اربوں ڈالرز کی پروپیگنڈا مشینری لگائی، دنیا کو یہ بتاتے رہے کہ ہم سپر پاور ہیں۔ اب امریکہ سے رپورٹس آنا شروع ہو گئی ہیں، تو اب ہمارا کیا ہوگا؟ تو انہوں نے کیا کیا، ابھی تک تو یہ اپنے فوجیوں کو ایوارڈ دے رہے تھے جو چین سے مار کھا کر آئے ہیں، کیونکہ ابھی تک انہوں نے جھوٹ اور پروپیگنڈا والی پالیسی اپنائی ہوئی تھی کہ جیسے ہم صدیوں سے دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونکتے آئے ہیں، جھونکتے رہیں گے۔ اب جب ان کو یقین آ گیا کہ بچ نہیں سکتے، تو انہوں نے کیا کیا کہ جو ہمارا وہاں پر کورپس کمانڈر ہے LAC پر، جس کا نام ہے PGK مینن، اس کے اندر یہ ساری ٹروپس آتی ہیں جو مسلسل LAC پر مار کھا رہی ہیں اور چین کو علاقے دیتی جا رہی ہیں کہ ہمیں نہ مارو، یہ علاقے لے لو۔ تو ٹروپس میں ہم کس کس کو پکڑیں؟ ان کا جو کمانڈر ہے یہ چینج کر کے دیکھتے ہیں۔ تو پہلی بار انہوں نے کوئی صحیح ایکشن لیا ہے، کیونکہ آپ وہاں پر کبھی میزائل تعینات کرتے ہیں، کبھی مزید فوجیں بھیجتے ہیں، کبھی امریکی ہیلی کاپٹر، کبھی اسرائیلی ڈرونز، یہ چین کے لیے کھلونے ہیں۔ آپ اسے کیا بتا رہے ہیں؟ آپ جن کی منت سماجت کر کے اور اپنا اتنا محنت مشقت کا پیسہ اکٹھا کر کے ان سے اسلحہ خرید لیتے ہیں امریکہ سے یا اسرائیل سے، وہ خود پریشان ہے چین کے ہاتھوں کہ ہم چین سے کیسے بچیں گے۔ تو نہ آپ کے پاس اتنا پیسہ ہے اور نہ کوئی ایسا سورس ہے جس سے آپ اتنا اسلحہ خرید سکیں کہ آپ چین کا مقابلہ کر سکیں۔ تو ٹھیک کیا آپ نے، کورپس کمانڈر آپ نے چینج کر دیا، اب دیکھیں شاید اس سے کوئی فرق پڑے۔ لیکن ہماری نظر میں اس سے فرق نہیں پڑ سکتا، کیونکہ اس فوج کی تربیت نہیں ہوئی، ان کی ٹریننگ نہیں ہوئی، صرف بھرتیاں ہوئی ہیں کہ دنیا کو بتایا جا سکے کہ سب سے بڑی فوج ہے۔ ان کی توندیں نکلی ہوئی ہیں، انہوں نے گھر پیسے بھجوانے ہوتے ہیں، یہاں پر آپ ان کو دال، پانی کی طرح کی دال ان کو کھلاتے ہیں، یونیفارمز ان کے پھٹے ہوئے ہیں، وہ لڑنے مرنے کے جذبے سے آئے ہی نہیں ہیں، وہ جاب کر رہے ہیں۔ تو آپ کا کچھ نہیں ہو سکتا، فوج کو کم کریں لیکن ان کی ٹریننگ صحیح کریں اور ان پر تھوڑا پیسہ لگائیں، تھوڑی اچھی خوراک دیں انہیں تاکہ ان میں تھوڑی سی طاقت آئے۔ اب چین اور پاکستان کا جو اتحاد بن گیا ہے یہ تو آپ کے بس کی بات ہی نہیں ہے، نہ اکیلا پاکستان آپ کے بس کی بات ہے، اور چین کو تو چھوڑ ہی دیں، اور پھر یہ اتحاد آپ بھول ہی جائیں۔ آپ کے ملک کے اندر سے آوازیں اٹھتی ہیں کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں، یہ آپ کے بس کی باتیں نہیں ہیں۔ تو چین اور پاکستان کو چھوڑیں، نیپال کی بات کرتے ہیں، بہت ہی چھوٹا، بہت ہی غریب ملک۔ ایک وقت تھا کہ جب بھارت نے نیپال سے کچھ علاقے مانگے تھے، انہیں ضرورت تھی، تب بھی چین کے خلاف ہی ان کو ضرورت تھی، انہوں نے ان کو وہ علاقے دے دیے اور یہ وہاں پر جم کر بیٹھ گئے، اور پھر وہ علاقے اپنے نقشے میں بھی شامل کر لیے، بات پرانی ہوتی گئی۔ اب جب سے چین نے ان پر چڑھنا شروع کیا ہے تو آپ جانتے ہیں کہ چین ان کے ان تمام ہمسایوں کو اپنے پاس لے آیا ہے جو ان کی گود میں کھیلا کرتے تھے۔ تو نیپال کو بھی چین نے اپنے ساتھ ملایا۔ اس کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ ان علاقوں پر سڑک بنانے کی کوشش کی جو انہوں نے نیپال سے کبھی تھوڑے وقت کے لیے لیے تھے۔ نیپال بھڑک اٹھا کہ آپ کی مجال کیسے ہوئی کہ آپ ہمارے علاقوں پر تعمیر کر رہے ہیں۔ نیپال نے نیا نقشہ جاری کر دیا اور وہ علاقے، کالا پانی کے علاقے، انہوں نے اپنے ملک کے اندر ڈال دیے، اور یہ ان علاقوں پر قبضہ کر چکے تھے، اور نقشے میں بھی یہ علاقے انہی کے علاقے ہیں۔ بڑی پرانی بات ہے جو نیپال کر رہا ہے۔ بھارت بہت پریشان ہوا کہ اب نیپال کا کیا کریں، یہ بھی ہمیں آنکھیں دکھا رہا ہے۔ تو یہ سٹوری ڈیٹیل میں ہم آپ کو بہت پہلے بتا چکے ہیں۔ ابھی تازہ ترین خبر کیا ہے کہ نیپال نے لیپو لیک، کالا پانی اور لیپئی دھورا کے علاقوں میں مردم شماری کرانا شروع کر دی ہے۔ صرف اعلان نہیں کیا، مردم شماری شروع کر دی ہے۔ وہاں کے رہائشیوں کو نیپال کی آبادی سمجھا جائے گا،
भारत का जो काला पानी का इलाका है उससे नेपाल अपने नक्शे में पहले शामिल कर चुका है और अब नेपाल वहां पर मर्दमशुमारी करा रहा है। इन तीनों इलाकों में मुल्क के अंदर 27 आज़ादी की तहरीकें चल रही हैं। 40% भारत पर माओ बागियों का कब्जा हो चुका है। लद्दाख, अरुणाचल प्रदेश, 7 सिस्टर्स, सिक्किम वाला इलाका, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, यहाँ पर चीन आना चाह रहा है और कई इलाके कब्जा कर चुका है। कश्मीर आपके हाथ से वैसे जाने वाला है, अब नेपाल भी आपको आंखें दिखा रहा है। तो झूठी ताकत दिखाना छोड़ दें, अखंड भारत के नारे लगाना छोड़ दें। अपने भारत को बचाना है जो आपके पास है, तो झूठ और साजिशें करना छोड़ दें। अमन से रहें, प्यार मोहब्बत से रहें, कश्मीरियों को उनका हक दिलाएं, मुसलमानों को उनका हक दिलाएं। फिर आप देखें आपके मुल्क में इतना पोटेंशियल है कि जितनी तरक्की आप करेंगे उतनी कोई भी नहीं कर सकता। बस ये झूठी बहादुरियों के चक्कर में ना पड़े, तरक्की करें। नाजरीन, आपकी इस सब के बारे में क्या राय है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने। और हमारी वीडियोस पसंद आएँ तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुँचते रहें।